आज हमें जनाब हकीम शहबाज चौधरी साहब को गोल्ड मेडल पहनाया है और तारीफी इसनाद भी दी है। شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाइयों और बहनों, आज मैं एक बहुत बड़ी दवाई, एक ऐसी चीज़ जो तकरीबन रोज़ाना हर घर में बतौर मसाला इस्तेमाल की जाती है और वो अपने अंदर बहुत ज़्यादा फ़वाइद का एक समंदर रखती है, उस पर कुछ वीडियोस रिकॉर्ड करवाऊंगा। मेरी मुराद दारचीनी से है। दारचीनी जो है, ये सबसे पहले मैं दारचीनी क्या है और इसकी कितनी अक़साम होती हैं जो हमें मार्केट में आम मिलती हैं, ये बयान करूंगा। सबसे पहले ये बता दूं कि ये जो दारचीनी है, ये एक दरख्त का छिलका होता है और ये जो हमें मार्केट में आम दारचीनी दस्तयाब होती है, ये 3 किस्म की मार्केट में आती है। जो मार्केट में आ रही है, मैं उसकी इकसाम जो है वो बयान करूंगा। मार्केट में एक दारचीनी आम आप पंसारियों की दुकान से या करियाने की दुकान से या जहां से भी आप लें, पतले पतले छिलके से होते हैं जो आपको ब्राउन कलर में दस्तयाब होते हैं। इसमें 2 इकसाम जो हैं वो इन छिलकों की आम दस्तयाब हैं। एक तो बारीक छिलके, ये किसी दरख्त के ऐसे समझ ले कि टहनियों से हासिल होते हैं और ये जो दारचीनी का दरख्त होता है, इसकी टहनियों के जो बारीक नरम छिलका होता है उसको उतार के खुश्क किया जाता है, ये दारचीनी होती है। इसमें काफ़ी खुशबू होती है, मिठास होती है और एक अपना इसका मखसूस जायका होता है। ये दारचीनी आम तौर पे हर जगह से आप खरीद लेते हैं। करियाने की दुकान से आपको मिल जाएगी, पंसारी की दुकान से मिल जाएगी, हर जगह दस्तयाब है। दूसरी इसकी किस्म जो मार्केट में आती है, वो छिलका इसी तरह होता है लेकिन वो मोटा होता है। आम छिलके से तकरीबन ऐसा समझ लें कि 3 से 6 गुना वो छिलका मोटा होगा। जिस तरह सफ़ेदे का छिलका होता है उसके तने का, ये भी दारचीनी होती है लेकिन ये कम फ़वाइद की हामिल होती है। ये आप ऐसा समझ लें कि दारचीनी के दरख्त जब बहुत पुराने हो जाते हैं ना, तो बड़े दरख्त जो हैं उनका जो छिलका उतारा जाता है वो मोटा छिलका होता है। ये भी फिर मार्केट में आ जाता है और कई दफ़ा यही पंसारी हमको दे देते हैं। लेकिन याद रखें कि ये इसमें ना तो इतनी खुशबू होती है और ना ही इसका जायका जो है वो उतना दुरुस्त होता है जितना बारीक छिलकों वाली दारचीनी का होता है। बाज़ औक़ात हमारी अद्वियात में, नुस्खा जात में पंसारी बेच देते हैं। कई दफ़ा तो मैं तब्दील करवा देता हूँ कि ये बहुत मोटे छिलके हैं और ये बेकार हैं। बेकार से मुराद कि उनमें फ़ानोसरात होते हैं लेकिन बहुत कम होते हैं। ज़्यादातर हम बारीक छिलके वाली दारचीनी जो है वो इस्तेमाल करते हैं अपनी अद्वियात में और ये तकरीबन सारे जो तिब्बा कराम हैं ये वही इस्तेमाल करते हैं जो आम दारचीनी आप घर में गर्म मसाले वगैरह में यूज़ करते हैं। तीसरी इसकी एक किस्म आती है, ये छिलका होता है, ये भी ब्राउन कलर का ही तकरीबन होता है, हल्का ब्राउन, लेकिन ये पाइप की शक्ल में आता है। इसको वो जब उतारते हैं छिलके को, तो ये दारचीनी की एक तेज़ किस्म है, दरख्त है, उसके छिलके को उतार के तो फिर वो पाइप की शक्ल में दे देते हैं। वो जब पाइप की शक्ल में उसको बना लेते हैं तो फिर वो उसके पीसीज यकसा कटे हुए, ये भी मार्केट में आते हैं। ये भी दारचीनी है और ये ज़्यादा तेज़ असर वाली दारचीनी है। ये मैंने चेक की है, अक्सर आप जब यूट्यूब वगैरह पे या आगे पीछे देखते होंगे तो आपको वो पाइप नुमा या जैसे सिगरेट
ہوتا ہے, اس طرح کے وہ پائپ سے ہوتے ہیں, ان کی شکل میں یہ دار چینی آپ کو ملے گی. یہ تیز دار چینی ہے. یہ ایسا سمجھ لیں کہ عام ملنے والی جو ہمیں ریگولر ملنے والی دار چینی ہے اس سے اس کے اثرات ڈبل سمجھ لیں. ذائقے کے اعتبار سے بھی اس کو جب آپ چبائیں گے تو اس کے اثرات بہت تیز آپ کی زبان پہ چبھن ڈال دیں گے, چبھ جائیں گے آپ. تو یہ تیز اثرات کی حامل دار چینی ہوتی ہے. تو یہ دار چینی کی 3 اقسام جو ہیں اس وقت آپ کو مارکیٹ میں, ہمارے ہاں لاہور میں چونکہ ایک بڑی مارکیٹ ہے, تو لاہور میں آپ کوئی بھی اگر جائے گا تو بڑی مارکیٹ میں آپ کو 3 قسم کی دار چینی جو ہے وہ مل جائے گی. لیکن عام روٹین میں جو ہم دار چینی ریگولر یوز کرتے ہیں تقریباً ہر بندہ, وہ پتلے چھلکے والی دار چینی ہوتی ہے. اور اس کو ہی زیادہ میری نظر میں, ویسے تو آج کل کچھ لوگ جو ہیں وہ دوسری پائپ والی دار چینی کو اہمیت دے رہے ہیں, لیکن میں نے یہ دیکھا ہے کہ یہ جو پائپ والی دار چینی آتی ہے, یہ اس کی تھوڑی سی مقدار زیادہ ہو جائے نا, فرض کرے کسی بندے کو آپ دیں تو اس کو برداشت نہیں ہوتی, اس سے بہت زیادہ گھبراہٹ ہونی شروع ہو جاتی ہے اور یہ پھر بعض اوقات مسائل پیدا کر دیتی ہے. اس لیے دار چینی کے استعمال کے لیے جو دار چینی کی باریک قسم عام دستیاب ہے, کریانے کی دکانوں سے, پنساری کی دکان سے, ہر جگہ ملے گی, وہی استعمال کرنی چاہیے. وہ بہت اچھی دار چینی ہے اور عام روٹین میں اس کی مقدار اگر تھوڑی بہت کم یا زیادہ بھی ہو جائے تو کوئی پریشانی والی بات نہیں ہوتی. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں, یہ میرا تجربہ اور مشاہدہ ہے کہ دار چینی کی 3 قسموں میں سے سب سے محفوظ قسم جو استعمال کے لیے ہے وہ عام روٹین میں جو دار چینی ہے, جس کو آپ کہیں سے بھی لے سکتے ہیں, جو کہ دار چینی کے درخت کے باریک چھلکے ہوتے ہیں, ان کو استعمال کرنا چاہیے. آپ ادویاتی طور پہ یا مسالہ جات میں یا ویسے بھی جہاں بھی استعمال کریں تو یہ دار چینی جو ہے یہ بے ضرر اور ایک ایسا کہہ لیں کہ بہت زیادہ تیز یا سخت اثرات نہیں رکھتی. اس لیے یہ جو بالخصوص نئے طباء اکرام ہیں یا جو یوٹیوب پہ دار چینی کے بارے میں معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں, ان کے لیے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں کہ اس کی یہ 3 قسم ہیں, اور ان 3 قسموں میں سے جو دار چینی سب سے زیادہ بے ضرر اور مؤثر اور آپ استعمال کر سکتے ہیں وہ دار چینی کے چھلکے, جو باریک چھلکے ہوتے ہیں, ان پر مشتمل جو دار چینی آتی ہے وہ استعمال کریں. آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری ان ویڈیوز کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ اٹھائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.